अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज सूरह शम्स को तजवीद के साथ पढ़ेंगे और हुरूफ कमरी और हुरूफ शम्सी के बारे में समझेंगे। अलिफ लाम अगर हुरूफ कमरी के शुरू में हूँ तो सिर्फ लाम पढ़ा जाएगा, अलिफ को ना पढ़ेंगे। हुरूफ कमरी 14 हैं। अलिफ बा जीम हा खा आइन गैन फा कॉफ काफ मीम वाव हा या। जब अलिफ लाम के बाद आने वाला हरफ हुरूफे शम्सी जो 14 हैं उनमें से आता हो तो फिर वो अलिफ लाम नहीं पढ़ा जाएगा। हुरूफे शम्सी भी 14 हैं। ता सा दाल जाल रा जा सीन शीन सौद ज़ाद तो वा लाम नून। तो पहले सूरत को हम शुरू करते हैं, फिर उसी के अंदर समझाया जाएगा कि हुरूफ शम्सी को और हुरूफ कमरी को किस तरीके से पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वश्शम्सी वज़ुहाहा। वश्शम्सी वाव शीन ज़बर वश शीन मीम ज़बर शम वश्शम। वाव के आगे जो अलिफ लाम है इनको नहीं पढ़ेंगे क्योंकि जब अलिफ लाम के बाद आने वाला हरफ हुरूफ शम्सी का हो वो अलिफ लाम नहीं पढ़ा जाएगा। हुरूफ शम्सी को उस पहले वाले हरफ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे जिस पर हरकत लगी हो। तो शीन से पहले वाव के ऊपर हरकत है, शीन को वाव के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। तो शीन शम्सी का है, इसीलिए अलिफ और लाम नहीं पढ़ेंगे। अगर अलिफ और लाम के बाद हुरूफ कमरी में से कोई हर्फ आ जाए तो फिर अलिफ को तो नहीं पढ़ेंगे लेकिन लाम को पढ़ेंगे। जैसे आगे है वल कमरी इज़ा तलाहा। तो वल कमरी वाव को लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, यानी यहाँ पे अलिफ और लाम जो हैं इनमें से खाली अलिफ नहीं पढ़ा, लाम पढ़ेंगे क्योंकि अलिफ और लाम के बाद अगर हुरूफ कमरी का कोई हर्फ आता हो, क्योंकि यहाँ पे जो काफ है ये हुरूफ कमरी का है इसलिए यहाँ पे लाम को पढ़ना है। वल कमरी इज़ा तलाहा वन नहारी इज़ा जल्लाहा। वन नहारी वाव को नून के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, ये नून भी शम्सी का है। वाव नून ज़बर वन नून ज़बर ना वन हा अलिफ ज़बर हा रा ज़ेर री वन नहारी। रा को बारीक भी पढ़ेंगे क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है। इज़ा जल्लाहा इज़ा ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, ये अलिफ मद्दा है, इसको थोड़ा सा खींचेंगे। जल्लाहा लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है और हा के आगे जो अलिफ है वो अलिफ मद्दा है, तो इनको यानी खड़ा ज़बर और अलिफ मद्दा जो होता है इसको बराबर खींचते हैं। खड़ा ज़बर को उतना ही खींचते हैं जितना अलिफ मद्दा को खींचते हैं। जीम लाम ज़बर जल लाम खड़ा ज़बर ला जल्ला हा अलिफ ज़बर हा जल्ला हा। वल्लैली इज़ा यग़शाहा। अगर यग़शाहा पढ़ा यहाँ कलकला की तरह आवाज़ निकलेगी जो कि गलत है, इसलिए इसको यग़शाहा इस तरीके से पढ़ना है। वस्समाई वमा बनाहा। वस वाव को सीन के साथ मिलाएंगे क्योंकि सीन शम्सी का है, इसलिए यहाँ पे वाव लाम ज़बर वल नहीं पढ़ना, लाम को नहीं पढ़ेंगे। और ये जो मद है ये मद मुत्तसिल है, इसलिए कि हरफ मद के बाद यानी हरफ मद यहाँ पे अलिफ है, उसके बाद हमज़ा उसी की है, उसी कलमे की है। वस्समाई उसी की लफ्ज़ के अंदर पढ़ी जा रही है, ये मद मुत्तसिल है। वमा बनाहा बनाहा नून के ऊपर खड़ा ज़बर है और यहाँ पे हा के आगे अलिफ है, तो ये अलिफ मद्दा है, इन दोनों को यानी खड़ा ज़बर और अलिफ मद्दा को बराबर खींचते हैं। वल अर्ज़ि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा। यहाँ नफ्सियों पर तनवीन का कायदा है। तनवीन के बाद आने वाला हर्फ जो है वाव वो हुरूफ इदगाम का है, तो इसलिए यहाँ पर इदगाम होगा। और जो दो तरह के इदगाम हैं उनमें से यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना होगा जो 4 हरफों पर होता है। तो यहाँ पे जब इदगाम माल गुन्ना की जगह अगर हम इख्फा करेंगे तो नफ्सियों की जगह नफ्सियों, ये इख्फा की आवाज़ है। और नफ्सियों जब
تنوین کے بعد واو آ رہا ہے، یعنی واو کے ساتھ جب ادغام کریں گے تو منہ کو گول کریں گے. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. قاف پر قلقلہ کریں گے، اس لیے اس کی آواز کو اوپر اٹھا کے پڑھیں گے. وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. قد کے دال پر قلقلہ ہوگا اور من زکاہا نون ساکن پر اخفا کریں گے، کیونکہ نون ساکن کے بعد زا حروف اخفا کی ہے، اس لیے یہاں نون کی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے ناک کے اندر. من زکاہا وقد خواب من دساہا. قد دال پر قلقلہ بھی کریں گے اور قاف کو موٹی آواز میں پڑھیں گے. قد خواب. اب خواب یہاں خا کو پر پڑھیں گے. اگر کسی پر حرف کے ساتھ الف آتا ہو، الف ملتا ہو اس کے ساتھ، تو اس الف کو بھی پر پڑھیں گے خواب، اس طریقے سے. من دساہا یہاں من پر بھی اخفا ہوگا، اس لیے یہاں نون کی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے، کیونکہ نون ساکن کے بعد دال حروف اخفا کی ہے. کذبت ثمود بطغواہا. کذبت یہاں زال جب پڑھیں گے تو اپنی زبان کو تھوڑی سی دانتوں کے درمیان لا کر پڑھیں گے، یعنی زال کا مخرج ہے زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کا کنارہ. علیہ کہتے ہیں جو ہمارے سامنے والے اوپر 2 دانت ہوتے ہیں، وہ ثنایا علیہ ہیں. وہاں تک ہم نے اپنی زبان کی نوک کو لانا ہے تو ادا کرنا ہے، تو اس وقت زال ادا ہوتی ہے اور وہیں سے ثا ادا ہوتی ہے، یعنی زال اور ثا کا مخرج ایک ہی ہے کہ زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کا کنارہ. تو کذبت پڑھتے وقت اور ثمود پڑھتے وقت ہماری زبان ایک ہی جگہ لگ رہی ہے، یعنی اوپر والے دانتوں کے کنارے پر. کذبت ثمود بطغواہا اذ انبعث اشقاہا. یہاں نون ساکن پر اقلاب کا قاعدہ ہے، تو یہ اقلاب کا قاعدہ تنوین پر بھی ہوتا ہے اور نون ساکن پر بھی ہوتا ہے. تو یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جب با ہو اور اس کے ساتھ چھوٹی سی میم ہو تو اس وقت اس میم کو پڑھیں گے، یعنی حمزہ زیر ای ذال میم زیر دم پڑھیں گے، نہ کہ ذال نون زیر دن نہیں پڑھیں گے. نون کے بدلے میم کو پڑھیں گے یہاں اقلاب کے اندر. اذ انبعث اشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. رسول اللہ اور ناقۃ اللہ دونوں جگہ لام پر ہوگا. لام اللہ کا کب پر ہوتا ہے؟ جب لفظ اللہ سے پہلے حرف پر پیش ہو، جیسے یہاں پہ لفظ اللہ سے پہلے پیش آ رہا ہے تب بھی پر ہوتا ہے، اور اگر لفظ اللہ سے پہلے زبر ہو تب بھی لفظ اللہ کا لام پر ہوتا ہے، جیسے یہاں پہ لفظ اللہ سے پہلے تا کے اوپر زبر آ رہا ہے، تو دونوں جگہ لام کو پر یعنی موٹی آواز سے پڑھیں گے. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا. علیہم یہاں میم ساکن پر اظہار شفی ہوگا، اظہار شفی والی میم پر غنہ نہیں کریں گے. علیہم ربہم، علیہم یعنی علیہم ایسے کر کے نہیں پڑھیں گے، کیونکہ میم ساکن کے بعد جب با اور میم نہ ہوں تو وہاں اظہار شفی ہوتا ہے، اس پر غنہ نہیں ہوتا. ربہم آگے جو ہے اس پر غنہ ہوگا، یعنی غنہ کے ساتھ اخفا بھی ہوگا، کیونکہ جب میم ساکن کے بعد با آتی ہے پھر غنہ کے ساتھ اخفا بھی کریں گے. ربہم بذنبہم فسواہا. یہاں بذنبہم وہی اقلاب کا قاعدہ آ رہا ہے، کیونکہ نون ساکن کے بعد با ہو اور اس کے ساتھ چھوٹی سی میم ہو تو نون کو اس میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو اقلاب کہتے ہیں. ولا يخاف عقباها. قاف پر قلقلہ اور عین کو وسط حلق سے اچھے طریقے سے ادا کر کے نکالنا ہے. ولا يخاف عقباها. صدق اللہ العظیم.